डिस्ट्रिक्ट सरगोदा से भाईजान है आज, ये अपने कुछ व्यूज आप तक पहुंचाना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आई एम शौकत खान फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट सरगोदा। और सबसे पहले तो मैं जो है वो एक्सट्रीमली जो है थैंकफुल टू डिस्ट्रिक्ट गुजरांवाला, डिस्ट्रिक्ट सियालकोट और जो है डिस्ट्रिक्ट गुजरात कि उन्होंने जो है ये इनिशिएटिव लिया। अगर ऐसा ही इनिशिएटिव हम लोग डिस्ट्रिक्ट लेवल पे लेते तो शायद अब तक हमारी ये बहुत बड़ी जो है ये कैंपेन जो है वो हम स्टार्ट कर चुके होते, जस्ट लाइक ऐप का। लेकिन बेसिक रीजन क्या है कि हमारे कुछ कंप्यूटर ऑपरेटर्स ये समझते हैं कि ये जॉब जो है हमें खैरात में मिली हुई है। हम लोग तो इस काबिल ही नहीं थे कि हमें ये 15,000 या 18,000 की जॉब दे दी जाए। और इसी लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से हम लोग जो है इतने पीछे रह गए। एक मैट्रिक पास क्लर्क जो है वो जनाब 15 स्केल क्लर्क या जो आपका 12 स्केल क्लर्क है उसके ऊपर जो रोब झाड़ है उससे काम ले रहे हैं। देखिए, काम लेना गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमें अपने पास से कुछ भी इन्वेस्ट ना भी करें तब भी गवर्नमेंट को हमें जो है हमसे काम लेना चाहिए। अगर वो नहीं लेते तो उनका अपना प्रॉब्लम है। लेकिन बेसिक रीजन क्या है, वो ये है कि हम लोगों ने ही कुछ ऐसा स्टेप्स ही नहीं लिए। हम लोग जो है ना तो एक बंदा टर्मिनेट हो गया, हमने परवाह नहीं की, हमने कहा ठीक है जी टर्मिनेट हुआ, हमें इससे क्या है, अपनी जॉब बचाओ जी, डीएचओ हमारे अगेंस्ट हो जाएगा, एसएमओ अगेंस्ट हो जाएगा। लेकिन अगर यही स्टेप हम लोग पहले कुछ अर्सा पहले उठाते तो अब तक जो है हम एपका की तरह जो है हमारी एक स्ट्रॉन्ग जो है एसोसिएशन होती। लेकिन अब जबकि ये डिस्ट्रिक्ट गुजरात, डिस्ट्रिक्ट गुजरांवाला और डिस्ट्रिक्ट सियालकोट ने ये स्टेप उठाया है तो हम लोगों को ये मिलकर काम करना है। और अगर किसी भी डिस्ट्रिक्ट में कोई एक कंप्यूटर ऑपरेटर टर्मिनेट होता है या स्ट्राइक की कॉल पर किसी एक डिस्ट्रिक्ट के अगेंस्ट कोई एक्शन होता है तो फिर तमाम डिस्ट्रिक्ट में ओवरऑल पंजाब में स्ट्राइक होनी चाहिए। उसके अलावा अगर किसी भी कंप्यूटर ऑपरेटर को काम नहीं आता तो वो अपने रिलेटिव जो भी रेलिवेंट कंप्यूटर ऑपरेटर है, साथ वाले बीएचयू पे है, आरआईसी पे है, उससे मिले, उससे काम सीखे। कोई इतना बड़ा मार्का नहीं है, या 2 महीने कहीं भी कंप्यूटर कोर्स करें और अपना काम स्टार्ट करें। अगर कुछ हमारे जो है कंप्यूटर ऑपरेटर वो ईडीओ के सामने कह रहे होते हैं हमने 50,000 दिया था, हम भर्ती हो गए जी, ऐसी बातें करने की ही वजह से वो क्लर्क भी हमारे ऊपर हैं, वो डॉक्टर्स भी हमें धमकियां देते हैं। एक तो ये क्लर्कों को पैसा देना बंद करें, ठीक है। अगर यूं ही इनको पैसे देते रहेंगे, ये 50 रुपए, ये 100 है, ये 200 है, हमारा बिल पास करवा दो, कभी नहीं। वो एक्चुअल लोग हैं। अगर आप एक बार स्टैंड ले गए तो वो फिर कभी आपसे पैसे नहीं लेंगे। मैंने एक डॉक्टर के अगेंस्ट स्टैंड लिया था, वो अब भी सस्पेंड है, ठीक है, क्लर्क भी सस्पेंड है। लेकिन बेसिक रीजन क्या थी, पहले मैं भी डरता रहा, बार बार उनको रिक्वेस्ट की यार मेरी पे दे दो, मेरी सैलरी दे दो। 1 साल तक वो किसी की बात नहीं सुन रहे थे। मैंने ईडीओ को कहा, ईडीओ को उन्होंने कंप्रोमाइज कर ली, ईडीओ के साथ जी आपको देंगे बस ठीक है चुप जाओ। मैं डीसीओ के पास गया, डीसीओ ने कहा हो जाएगा यार, ये तो रूटीन का काम है, आप मुझे क्या पता आप कौन कंप्यूटर ऑपरेटर हो, जाओ अपने ईडीओ को बताओ। फिर जब एट द एंड मैंने एक वजीर आला के नाम एप्लीकेशन लिखी कमिश्नर के पास, वही एप्लीकेशन लेके गया और मैंने स्ट्रेट फॉरवर्ड 2 लफ्जों में यही कहा कि आप लोगों ने तो मेरा कुछ नहीं किया, 1.5 साल से मुझे पे नहीं मिली, ये मैं वजीर आला को भेज रहा हूँ। तो जो है लकली जो है वो उनके सामने डीसीओ साहब बैठे थे, अजमत महमूद साहब, अजमत महमूद से पहले थे डीसीओ, अब उनका नाम मेरे जहन से नहीं है, शाह साहब थे शायद। तो उन्होंने कहा जी मुझे तो पता ही नहीं है कौन है कंप्यूटर ऑपरेटर। तो उन्होंने कहा जी आपने कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? तो वो कहते नहीं मैं उस वक्त ईडीओ एफएनपी था। मैंने कहा सर मैंने इनके एप्लीकेशन दी, ईडीओ हेल्थ को दी, उसके अलावा 3-4 ऑफिसर्स को दी, किसी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। तो कमिश्नर गुस्से में आके कहता है जी अभी इसकी 24 आवर्स में जो है अगर आपने एक्शन ना लिया तो फिर मैं आपके अगेंस्ट एक्शन लूंगा। तो डीसीओ ने जो है वो फौरी एक्शन लिया, रिक्रूट जो है एक इंक्वायरी लगाई, इंक्वायरी लगाने के बाद जो है वो सारा प्रॉब्लम जो है वो विद इन 2 मंथ सॉल्व हो गया। अब वही एंटी करप्शन है। लेकिन अब मैं किसी अकाउंट ऑफिस में किसी को 200 रुपया दूं ना कि ये बिल पास कर दो, तो मुझसे कोई नहीं लेता, हर बंदा डरता है यार ये तो पहले उनको अगर यही काम हम सब ने करना स्टार्ट कर दिया तो कभी भी क्लर्क आपसे ना तो रिश्वत मांगेगा, ना आपके अगेंस्ट ये वो ये बात कहेगा और तुम लेने क्या आते हो। आरआईसी पे यही तस्वर किया जाता है
تم لینے کیا آتے ہو؟ میرے کلرک کو انیشیل سگنیچر کرنے نہیں آتے, اردو میں اپلیکیشن لکھنی نہیں آتی, بل میں بناتا ہوں, اس کے باوجود وہ مجھ سے پوچھ رہے یار وہ میرا پیٹرول کا خرچہ دے دو. میں نے اسے کہا ٹھیک ہے پیٹرول کا خرچہ لینا تو یہ پکڑو بل, آئندہ خود بنانا. بس اس کا منہ بند, دوبارہ اس نے آئندہ ایسی بات نہیں کی. ہم لوگ ان کا کام بھی کرتے ہیں, ان کی باتیں بھی سنتے ہیں. بیسک ریزن کیا تھی؟ گیدرنگ نہیں تھی, یونٹی نہیں تھی. اب یونٹی بنی ہے تو میری یہی ریکویسٹ ہے, اگر کسی بھی ڈسٹرکٹ میں کسی ایک کمپیوٹر آپریٹر کو کوئی پرابلم ہوا تو آپ سب نے ساتھ دینا. ایسا نہ ہو کہ آپ کہیں گے چلو جی ایک ہی ہے کوئی بات نہیں. اگر آپ ایک کو جو ہے وہ دیں گے, پریفرنس دیں گے, اس کو جو ہے آپ پریفر کریں گے, تو پھر دوسرے کمپیوٹر آپریٹر دوسرے ڈپارٹمنٹ کے وہ بھی جوائن کریں گے کہ واقعی جو ہے یہ یونین اسٹرانگ ہے, ہمیں اس کے اندر شمولیت اختیار کرنی چاہیے. بس مجھے آپ لوگوں سے یہی کہنا تھا. ونس اگین اور ایک بات اور بھائی, کہ ابھی دیکھیں آپ کو پتہ ہے نئی گورنمنٹ اسٹیبلش ہونے کے چانسز بن رہے ہیں. نون لیگ کو جو ہے وہ گجرانوالا, کیونکہ ان کا گڑھ میں سمجھتا ہوں, پیچھے نواز شریف آیا تو بڑی ریلیاں وغیرہ نکلی. تو سر میں صرف چھوٹی سی بات کروں گا, پالیٹکس میں نون پی پی کسی کے میں حق میں نہیں ہوں, ٹھیک ہے. میں جسٹ اپنے مقصد کی بات کر رہا ہوں کہ ہم لوگ ایک تمری بنا کر یہ وزیر اعلیٰ صاحب کو بھیجیں کہ آپ بار بار یہی بات کرتے ہیں جی ایجوکیشن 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 کو پروموٹ کیا جائے. اگر ایک ایم ایس سی بندہ کلیئر کرنے کے بعد ایک انڈر میٹرک کے کام, میٹرک پاس کے انڈر کام کرے گا, تو پھر کوئی بھی بچہ اپنا پڑھنے کے لیے نہ تو یونیورسٹی بھیجے گا نہ ہی کالج بھیجے گا. اس لیے اگر آپ واقعی تعلیم کی اتنے خیر خواہ ہیں, تعلیم کو اتنا پریفر کرتے ہیں, تو پھر ہماری یہ جو پالیسی ہے, یہ جو ہم انفراسٹرکچر دے رہے ہیں, اس کو ہر صورت منظور ہونا چاہیے, تاکہ ہمارے آنے والی جو نیو جنریشن ہے وہ پڑھے, اس کو احساس ہو کہ واقعی تعلیم کی کوئی قدر ہے. اگر تعلیم کی یہی قدر ہے کہ میں ایم سی ایس ہوں, اگر میں ایم سی ایس ہوں اور میں یہ بتاتا ہوں میں کمپیوٹر آپریٹر ہوں, تو مجھے بتاتے ہوئے بھی شرم آتی ہے. بیسک ریزن کیا ہے کہ گورنمنٹ سیکٹر میں جابز ملتی نہیں ہیں, جس کو ملتی ہے وہ مجبوراً جوائن کرتا ہے اور پھر وہ چپ چاپ بیٹھے. نہ تو ہماری کبھی پروموشن ہوگی اور نہ ہی کبھی ہم لوگ جو ہے آپ ہائر سکیلز میں جا سکتے ہیں. اگر ہم لوگ ایک پلیٹ فارم پہ رہ کے اسٹرائک کرے, جو بھی رولز اور ریگولیشن یا جو بھی یہ ہم لوگوں نے بنانا ہے کہ یہ وائس پریزیڈنٹ ہے یا پریزیڈنٹ ہے آل پنجاب کا, جو وہ بات کہے ہم سب اگر اس کو اوبے کریں گے تو انشاءاللہ ہماری جیت ہے, اور ہم اسی گورنمنٹ میں اسی جون سے پہلے اپنی مطالبات جو ہیں وہ منوا سکتے ہیں, اگر ہم نے کام جو ہے وہ فاسٹلی سٹارٹ کیا. اور اگر ہم ایسے ہی چلتے رہے سلو جس طرح ہم 4 سال 5 سال سروس کر چکے ہیں, تو نہ ہم کامیاب ہوں گے, صرف یوں ہی میٹنگز رہ جائیں گی. اور آج اگر ہم 60 بیٹھے ہیں تو کل 5 ہوں گے اور پھر 1 بھی نہیں ہوگا. اب اگر ہم لوگوں نے یہ انیشیٹو لیا ہے تو اس کو فاسٹلی چلانا ہے, تاکہ دوسرے کمپیوٹر آپریٹر جو نہیں آئے یہ سوچ کر نہیں ہے کہ یار خرچہ ہو جائے گا کیا ہوگا, وہ بھی ہماری طرح ہیں. پھر کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں ٹرمینیٹ کر دیں گے, تو ان کے دل سے یہ خوف جب دور کریں گے تبھی یہاں گیدرنگ بھی ہوگی, تبھی ہمیں کوئی جو ہے اس کا پازیٹیو رسپانس بھی ملے گا. اور مجھے گجرانوالا اور سیالکوٹ سے 100% شورٹی ہے, امید نہیں ہے بلکہ شورٹی ہے کہ انشاءاللہ اس جون سے پہلے ہمارے مطالبات منظور ہوں گے. اور اس کے لیے میں ایک بار پھر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں.